बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। एक और कार्रवाई पाकिस्तान में डाली जा रही है। वो कार्रवाई अंसार अब्बासी साहब ने रिपोर्ट कर दी। हालांकि अंसार अब्बासी साहब नॉर्मली ऐसी चीजें रिपोर्ट नहीं करते, लेकिन मैं रियाजुल हक साहब की वॉल से ये खबर आपको पढ़ के सुना रहा हूं। आइंदा से जो वफाकी ऑडिट रिपोर्ट है, यानी अब ये चीजें कैसे छुपाएंगे। एक तरफ तो सहाफियों को तैयार कर दिया कि आपने अच्छा अच्छा दिखाना है, अच्छा ना भी हो तो जो हम आपको कहें आपने अच्छा अच्छा करके दिखाना है कि जनाब हमारे तो खजाने निकल आए, हमारी तो लॉटरी लग गई, पाकिस्तान तो बूस्ट करने जा रहा है, पाकिस्तान तो उड़ान उड़ने जा रहा है। जो आसिम मुनीर का अल्फाज है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान यहां से ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा, तो ऊंची उड़ान के बाद हमें बुरी पे बुरी खबर मिल रही है। तो ऐसा लगता है कि ये लोग जमीनी हकायक से आगाह नहीं है। तो जमीनी हकायक क्या है? हालात यहां तक पहुंच गए हैं कि जो वफाकी ऑडिट रिपोर्टें बनती हैं, इसके लिए बाकायदा इदारे मौजूद हैं जो काम करते हैं। वफाकी ऑडिट रिपोर्ट में से बदउनवानी, बद इंतजामी और फजूल अखराजात और माली खिलाफ वर्जियों के जो मजमूई अदादोशुमार है वो अब शामिल नहीं किए जाएंगे। वो कहते हैं जनाब हमने अब अदादोशुमार ही नहीं डालने, जो चीजें गलत हो जाए उनको बताना ही नहीं है कौम को, और उनके मजमूई अदादोशुमार हम इसलिए नहीं बताएंगे कि उनको इकट्ठा करके ये बताया जाता है जनाब ये देखें कौम का पैसा जाया हो गया। तो अब इस किस्म की वारदातें डाली जा रही हैं। ये अभी मैंने आपको सिर्फ 4 एग्जांपल्स दी हैं और ये चारों का डाटा आज ही आया है। महंगाई का डाटा इसके अलावा और इनकी अय्याशियों का डाटा इसके अलावा कि जितना पैसा ये अपनी जात के ऊपर और अपने फिरने टुरने के ऊपर खर्च कर रहे हैं। तो सिर्फ ये टारगेट नहीं दिया गया सहाफियों को। आप हैरान हो जाएंगे, कुछ सहाफी जो जमहूरियत के लिए आवाज उठाते थे, आजादी इज़हार राय के लिए आवाज उठाते रहे हैं, आइंदा भी उठाते रहेंगे, लेकिन उनके ऊपर बड़ा शदीद दबाव है। उनसे कोई इख्तलाफ नहीं है, उनसे कोई गुस्सा नहीं है, लेकिन मामला यह है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट उन पर दबाव डाल रही है। अब यह साबित करने की भी कोशिश की जाएगी कि इमरान खान ही तरक्की का दुश्मन है जनाब, और वो जमहूरियत के खिलाफ है और गैर जमहूरी और गैर सियासी आदमी है। ये भी आप आने वाले दिनों में सुनेंगे कि इमरान खान बात करने के लिए तैयार नहीं है, इमरान खान मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है, इमरान खान गैर जमहूरी आदमी है, इमरान खान सबको जेलों में डालना चाहता है, इमरान खान ने सबको धमकियां दी। भाई जलसों के अंदर सारे पॉलिटिकल लीडर एक दूसरे को धमकियां देते हैं। शहबाज शरीफ ने कहा था कि मैं जरदारी को सड़कों पर घसीटूंगा, नहीं तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। तो क्या उसने सड़कों पर घसीट दिया? बताएं ना। फजलुर रहमान ने इमरान खान को यहूदी एजेंट कहा, तो क्या वो मुंह पे आके कह सकता है? तो इमरान खान साहब ने गो के बहुत सारी ऐसे बातें की जिनसे आपको इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन तमाम पॉलिटिकल लीडर ये बातें अवाम के सामने जलसों में करते हैं और इलेक्शन के दिनों में ज्यादा करते हैं, तहरीक के दिनों में ज्यादा करते हैं। लेकिन सिर्फ इमरान खान को पिन पॉइंट किया जाएगा कि जनाब ये आदमी कसूरवार है। हालांकि मैं कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखता हूं। इमरान खान इलेक्शन जीता हुआ है और उसका मैंडेट आसिम मुनीर साहब ने छीनकर बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को दे दिया है। नंबर 2, कई बार मुज़ाकरात में इमरान खान धोखा खा चुका है। जब इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई गई उसके बाद भी उन्होंने मुज़ाकरात किए, उन मुज़ाकरात में धोखा दिया गया। फिर इमरान खान साहब ने दोबारा मुज़ाकरात किए, फिर धोखा दिया गया। फिर इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया, उन्होंने फिर मुज़ाकरात किए, फिर धोखा दिया गया। फिर जब इमरान खान साहब इलेक्शन जीत गए, उनका मैंडेट छीन लिया गया, दोबारा उन्होंने मुज़ाकरात किए। हत्ता के 26 नवंबर के कत्लेआम के बाद भी इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात किए, लेकिन बार बार धोखा दिया गया। हुकूमत ने यहां तक कह दिया कि जनाब हम तो इमरान खान साहब की मुलाकात भी आपकी नहीं करवा सकते, वो इसलिए कि ये तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का काम है। तो इसको समझिए कि इमरान खान बार बार मुज़ाकरात के लिए कहता है, और आज की तारीख में भी इमरान खान ने अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकजई को मुज़ाकरात का मैंडेट दिया हुआ है। तो ये जो आपको चूरन बेचेगा कि इमरान खान मुज़ाकरात के खिलाफ है, ये चूरन आपने नहीं खरीदना। वो सियासतदान है, मुज़ाकरात ही करेगा, और उसने कहा है कि मुज़ाकरात करो। नाज़रीन, इस वक्त वही इमरान खान जाली मुकदमात का सामना कर रहा है, कैद तन्हाई का सामना कर रहा है, मगर फिर भी इमरान खान ने कहा हुआ है कि मुज़ाकरात करो। तो ये चूरन आपने नहीं लेना, कोई भी आपको बेचे तो। अब 18 साल के वोटर के पीछे पड़ गए। मैं राणा सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट पहले सुन रहा था, अब मैं स्टेटमेंट सुन रहा था कमरुज़्मान कायरा साहब का कि जिस बच्चे को घर के मशवरे में आप शामिल नहीं करते। कायरा साहब, हमारे यहां तो ऐसा नहीं होता, हम तो बच्चों को कॉन्फिडेंस देते हैं, उनको साथ बिठाते हैं। जैसे ही बच्चा बालिग होता है 15-16 साल का, उसको साथ बिठाते हैं, मुशावरत के अमल के अंदर उसको शामिल करते हैं ताकि वो समझे चीजों को और वो बेहतर फैसले करने के काबिल हो जाए। और बच्चे बहुत समझदार हैं, सिर्फ उनके मिजाज के अंदर तेजी होती है। नौजवान जब वो होते हैं तो सिर्फ मिजाज के अंदर तेजी होती है और तो कोई बात नहीं होती। कायरा साहब, अपने बच्चों की तरफ देखें आप। फौज के अंदर जो बच्चा भर्ती होता है वो इसी उम्र में भर्ती होता है।
یعنی بلاول جب پارٹی کا چیئرمین اس کو بنایا گیا تو وہ 19 سال کا تھا، اور آپ کہتے ہیں کہ 18-19 سال کے بچے کو سمجھ نہیں ہوتی، تو پھر بلاول کی چیئرمینی میں آپ سب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. آپ سارے کیوں اس کے ساتھ رہے؟ یہ تو بادشاہت والا نظام ہو گیا نا. پھر آپ کو اس کا اثر نظر آنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ مارکیٹ میں نیا چورن لانچ ہونے والا ہے. جو چورن لانچ کیا جائے گا وہ جو ٹارگٹ دیے گئے ہیں چند بڑے صحافیوں کو، اور ان میں چند ایسے بھی ہیں جو پاکستان کے موجودہ نظام کو غلط قرار دیتے رہے، کچھ ایسے بھی ہیں جو الیکشن کو جعلی قرار دیتے رہے، کچھ ایسے بھی ہیں جو عمران خان کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر تھوڑی بہت آواز اٹھاتے رہے. لیکن اب وہ صحافی ایک نیا چورن بیچیں گے. وہ چورن میرے سامنے آ گیا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ خبریں آپ کو آنے والے دنوں میں ملنے والی ہیں. ایک تو آپ کو آنے والے دنوں میں بتایا جائے گا جی پیٹرول کے نئے ذخائر کے اوپر کام ہو رہا ہے اور پاکستان میں پیٹرول نکلنے والا ہے، کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ان صحافیوں کو یہ کہا ہے کہ تم جاؤ اور جا کر مارکیٹ کے اندر امید پھیلاؤ، لوگوں کو یہ کہو کہ پاکستان بالکل ٹھیک ہونے والا ہے، حالات بالکل برے نہیں ہیں، بہت اچھے دن آنے والے ہیں. چوتھی مرتبہ کی جا رہی ہے. ایک مرتبہ کوشش کی گئی انتخابات سے پہلے کہ جیسے ہی انتخابات ہوں گے تو پاکستان بدلنے والا ہے. پھر ایک دفعہ کوشش کی گئی جب نواز شریف کو پاکستان میں لا کر ری لانچ کیا گیا، وہ کوشش بھی ناکام ہوئی. پھر SIFC جب بنایا گیا اس وقت ایک کوشش کی گئی، زمین آسمان کے کلابے ملائے گئے. اور پھر انڈیا پاکستان کی جب لڑائی ہوئی تو اس کے بعد پھر سے ایک کوشش کی گئی، اور ابھی حال ہی میں ایک کوشش کی گئی ڈونلڈ ٹرمپ نے جب تعریف کی عاصم منیر کی. تو یہ لگ بھگ 4 مرتبہ پہلے کوشش ہو چکی ہے، اور 5ویں مرتبہ دوبارہ سے آپ کو بڑے پیمانے پر مارکیٹ میں چورن بیچنے کی کوشش کی جائے گی. نمبر 1 جناب، جو چیزیں ان کو دی گئی ہیں صحافیوں کو، ایک تو پیٹرول کے نئے ذخائر، یہ ابھی تھوڑے دنوں میں آپ خبریں سنیں گے. معدنیات جناب پاکستان میں بہت مل رہی ہیں، گیم چینجر بننے والی ہیں. یہ بھی آپ کو بتایا جائے گا کہ جناب ریئر ارتھ منرلز پاکستان میں مل گئے ہیں. حالانکہ ان کی حقیقت کیا ہے، ریئر ارتھ منرل کیا ہوتے ہیں، وہ کس طرح کام کرتے ہیں، کہاں کام آتے ہیں، پاکستان کہاں کھڑا ہے، پورا ایک ویلاگ بنا کے آپ کو بتا دیتا ہوں. دنیا میں بہت سارے لوگ جانتے ہی نہیں ہیں کہ ریئر ارتھ منرلز کیا ہے. یہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. میں نے اس پہ 6-7 دن کام کیا ہے. یہ چیزیں ایک آدھے ویلاگ میں آپ کے سامنے میں رکھوں گا. بیرونی سرمایہ کاری بہت بڑے پیمانے پر آنے جا رہی ہے. یہ بھی صحافیوں کو دعویٰ کیا گیا کہ آپ یہ والا منجن بھی بیچیں جا کر. گیس کے ذخائر مل رہے ہیں، پاکستان کے لیے نئے رستے کھل رہے ہیں. پاکستان یہاں سے جائے گا چائنا، پاکستان رشیا جائے گا، سینٹرل ایشیا میں جائے گا، افغانستان کے رستے کھل جائیں گے، ایران کے رستے کھل جائیں گے، پاکستان ترکی اور یورپ تک پہنچ جائے گا اور ٹرینیں چل جائیں گی. یہ ساری چیزیں آپ کو آنے والے دن میں پاکستانی میڈیا کے اندر بتائی جائیں گی، اور یہ پاکستان کے نہ صرف الیکٹرانک میڈیا پہ بتائی جائیں گی بلکہ سوشل میڈیا پہ بھی بتائی جائیں گی. کچھ دفاعی معاہدوں کا بڑا ڈھول پیٹا جائے گا. آپ کو یہ بھی بتایا جائے گا کہ جناب پاکستان اپنے طیارے اور ہتھیار بیچنے جا رہا ہے. یہ کچھ عرصہ پہلے بھی چورن بیچا گیا، دوبارہ اس کو ری لانچ کیا جائے گا. عالمی سطح پہ کچھ اداروں سے رابطہ کیا گیا ہے، کچھ رپورٹیں بھی چھپوائی جائیں گی، اور یہ جون کے مہینے میں اور جولائی کے مہینے میں بہت شدت سے کیا جائے گا.